अस्सलाम वालेकुम। मैं तमाम अपने सहाफ़ी हज़रात को वेलकम कहती हूँ इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर में। आप लोग तशरीफ़ लाए, बहुत बहुत शुक्रिया। यूनिवर्सिटी बहावलपुर को बहुत भरपूर अंदाज से सपोर्ट किया है, इसके लिए स्पेशल थैंक यू आप सब के लिए। और एक बार फिर हमें आपकी ज़रूरत है। आपको पता है कि आज का ये जो दौर है सोशल मीडिया का दौर है, और सोशल मीडिया पर एक गलत चीज़ जब वायरल हो जाती है तो वो बहुत ही नुकसानदेह होती है उन लोगों के लिए जो कि इस माशरे को सुधारने के लिए बने हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मेरा इशारा असातिज़ा कराम की तरफ है कि इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर में हमारे तमाम टीचर्स यकीनन किरदार साजी पर काम करते हैं, क्वालिटी पर काम करते हैं, और पढ़ाने के अलावा उनके पास जितनी भी दूसरी एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब्स होती हैं उन्हें वो भी करनी पड़ती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हमारा जो इल्हाक हम देते हैं डिफरेंट कॉलेजेस को, उसके लिए हमारा एक सेट पैटर्न है, एक परफॉर्मा है, वो जाकर कमेटी हर कॉलेज में जाकर चेक करती है। और जो कॉलेज फिर भी हम काफ़ी लिवरेज देते हैं बेस्ड ऑन पाकिस्तान, 60% अगर रिक्वायरमेंट्स पूरी हो रही हों तो हम एफिलिएशन दे देते हैं, और वो परफॉर्मा बेस्ड होता है। टिक करते हैं कि ये चीज़ प्रेजेंट है, फैकल्टी प्रेजेंट है, आपके पास लैब्स प्रेजेंट हैं, आपके पास क्लासरूम्स प्रेजेंट हैं, आपका इंफ्रास्ट्रक्चर एक प्रोग्राम को सपोर्ट कर रहा है। तो वो सब क्राइटेरिया को जब फुलफ़िल कर रहा हो कॉलेज, तो किसी की कोई पर्सनल उसमें इंटरेस्ट होती नहीं है, क्योंकि एक मेंबर की तो कमेटी नहीं होती, 7-8 लोग जाते हैं, और जो कॉलेज उस क्राइटेरिया को मीट कर रहा होता है हम उसको एफिलिएशन यकीनन देते हैं। लेकिन जहाँ पर क्वालिटी कंप्रोमाइज्ड हो तो यकीनन कमेटी का इस्तेहकाक है, उसके पास ये राइट है कि वो उस कॉलेज को कहे कि वो इम्प्रूव करे अपने आप को। राइट अभी उन्हें मना नहीं करते कि हम आपको बिल्कुल नहीं देने जा रहे एफिलिएशन, लेकिन उन्हें बताकर आते हैं कि उनकी क्या क्या शॉर्ट कमिंग्स हैं, क्या क्या उनको इम्प्रूव करना है, किस तरह से इम्प्रूव करना है। और बिल्कुल ऐसा ही हुआ सी लाहौर में एलाइड हेल्थ साइंसेस, उन्होंने हमारे साथ रजिस्ट्रेशन की नर्सिंग की। ये बात मैं कर रही हूँ 2021 की। बीएस नर्सिंग की हमने उनको एफिलिएशन दी, उनका क्राइटेरिया पूरा हो रहा था। उनके पास 2 और भी प्रोग्राम्स चल रहे थे जो कि दूसरी यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड थे, और उसके बाद फिर उन्होंने हमसे पोस्ट आरएन की भी दरख्वास्त की कि वो उनको 2022 में दे दिया जाए। लेकिन उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर था, उनकी जो फैकल्टी थी, वो इस चौथे प्रोग्राम के लिए नहीं कर रहा था, वो मीट नहीं कर रहा था क्राइटेरिया को। तो कमेटी ने मना कर दिया नवंबर 2022 में, और जिस पर उन्होंने अपील की कि उनको सुना जाए। सिंडिकेट ने सुना उनको। फरवरी 2023 में उनको पर्सनल हियरिंग का मौका मिला, वो आए, सिंडिकेट ने उनको सुना। सिंडिकेट ने डिसाइड किया कि जो कमेटी का फ़ैसला है एफिलिएशन कमेटी का, उसे बरकरार रखा जाए, और कमेटी ने उनको एफिलिएशन नहीं दी। पोस्ट आरएन की, बीएस नर्सिंग उनके पास था, सिर्फ पोस्ट आरएन की उनको एफिलिएशन नहीं दी। तो आपको हम दे देंगे एफिलिएशन। लेकिन इसके बाद वो लोग मार्च में सेनेट की मीटिंग होती है अप्रैल में, और वो लोग फिर गायब भी हो जाते हैं, और वो बिल्कुल रब्ता नहीं करते कि हमने अपना आप आएँ और आकर विज़िट करें। और ऑल ऑफ सडन अगस्त में, जबकि यूनिवर्सिटी पर आपको याद होगा पिछले साल जुलाई अगस्त में इसी तरह एक स्कैंडल खड़ा हुआ था बहुत बड़ा, तो उन्होंने भी सोचा कि अपना हिस्सा डालें। अब यूनिवर्सिटी क्राइसिस में है, इसका फ़ायदा उठाते हुए हम भी यूनिवर्सिटी को मज़ीद कुचल दें। तो उन्होंने जाकर ओम्बड्सपर्सन को एप्लीकेशन दे दी हैरासमेंट की, जबकि आप ये देखें 2 फोरम्स पर उनको सुना गया, वहाँ पर उन्होंने कोई जिक्र नहीं किया हैरासमेंट का, लेकिन ओम्बड्सपर्सन को जाकर उन्होंने हैरासमेंट की एप्लीकेशन दे दी। आप ये देखें कि एक कमेटी जिसके 7-8 मेंबर्स हों, वो जाकर एक कॉलेज के ओनर को किस तरह से हरास कर सकते हैं, जबकि वो आई मीन स्टाफ मेंबर नहीं थी। जब कमेटी जाती है तो वो स्टाफ से बात करती है, प्रिंसिपल से बात करती है, वहाँ उन लोगों ने कोई ऐसी शिकायत नहीं की। लेकिन ओनर को मसला था कि उनको एफिलिएशन नहीं मिली, और वो ये सोच रहे थे कि इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर इजी टारगेट है, बहावलपुर में है, और ये कंप्रोमाइज्ड इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमें एफिलिएशन दे जाएंगे।
اگر وہ اتنی ہی ان کا انفراسٹرکچر اچھا ہوتا تو وہ لاہور سے یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز بھی آفر کرتی ہے پوسٹ RN، اور وہ اسلامی یونیورسٹی بہاولپور کو انہوں نے ایفیلیشن کے لیے چنا، لیکن ہماری کمیٹی نے بالکل کوالٹی پر کوئی کمپرومائز نہیں کیا اور انہوں نے ان کو پوسٹ RN کی ایفیلیشن نہیں دی۔ اس پر وہ مختلف فورمز پہ گئیں، امبڈس پرسن کا جو ڈیسیجن تھا وہ مزید پھر ہائی کورٹ میں چیلنج ہوا اور ہائی کورٹ نے اسے اس پر سٹے ہو گیا، یعنی ان کی جو اس طرح کے فورمز تھے ان کی نہیں سنی گئی ان فورمز پر۔ تو انہوں نے اب یہ کرنا شروع کیا کہ ڈفرینٹ روڈ پر آ کر وہ اپنا جو ہے بتا رہی ہیں کہ ان کے ساتھ بہت زیادتی ہو گئی، ان کو ہراس کیا گیا، جبکہ آپ یہ دیکھیں میں یہاں پر جو بیٹھی ہوں میں اپنی ٹیچنگ کمیونٹی کو، اپنی اسلامی یونیورسٹی بہاولپور کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے بیٹھی ہوں کہ ہم لوگ جہاں کوالٹی پر بات کر رہے ہیں، کوالٹی کے لیے ہم لوگ اپنی جو ہے اپنا خوب محنت کرتے ہیں کہ کوالٹی پر کہیں پر بھی کمپرومائز نہ ہو اور ہم اس سٹینڈرڈ کو میٹ کریں۔ اس کے لیے ہم پرسنلی ہم لوگوں کو اس طرح کے الزامات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے جو کہ بالکل غلط ہے۔ ہمارے ٹیچرز جو یہاں پر ہم ان کے ساتھ ڈیکیڈز سے کام کریں، کئی دہائیوں پر مشتمل ہمارا ان کے ساتھ ہے، ہم انہیں دیکھ رہے ہیں۔ بینگ فیمیل خاص طور پر میں یہاں پر ہوں اور میں بتا رہی ہوں کہ یہ تمام جو ممبر ہیں ایفیلیشن کمیٹی کے، وہ ان کا کردار شفاف ہے۔ انہوں نے کبھی کوئی ایک منیمم انسیڈنس کسی کیریئر کے کسی سٹیج پر رپورٹڈ نہیں ہے یونیورسٹی میں۔ اس کردار کے بہت ہی اچھے لوگ جب فیس کریں اس طرح کے خراب قسم کے اسکینڈل کو تو آپ یہ سوچیں کہ کیا حالت ہوگی۔ اس سے پہلے ہم نے رسپونڈ نہیں کیا کیونکہ بیسیکلی ہم ٹیچرز ہیں، ہم ٹیچرز زیادہ تر بزی رہتے ہیں، سب سے پرامن لوگ ہوتے ہیں، ہم لوگ بزی رہتے ہیں کہ اپنے اسٹوڈنٹس کو پڑھائیں، ہم اپنا ٹائم ویسٹ نہ کریں، اور ہمارے خلاف جھوٹ پر جھوٹ اور جھوٹ کو اس طرح سے پورٹرے کرنا کہ وہ سچ لگنا شروع ہو جائے۔ تو ہم سب نے یہ سوچا کہ اب یہ وقت ہے کہ ہم باہر نکلیں اور ہم بتائیں کہ وہ کتنا جھوٹ بول رہی ہیں اور ان کو جو ہے کہیں کسی پلیٹ فارم پر سنب کیا جائے، ان کے خلاف ڈسپلنری ایکشن لیا جائے۔ انہوں نے اتنا جھوٹ بولا کہ وہ ہمارے آنریبل چانسلر صاحب کے پاس گئیں اور ان کے نام سے وہ پریس ریلیزز دے رہی ہیں کہ انہوں نے یہ کہا، انہوں نے وہ کہا، جبکہ آفیشیلی ہماری CM جو ہیں میڈم مریم نواز، ان سے بھی یہ میں کہوں گی کہ اس کردار کے لوگوں کو فوری طور پر سنب کیا جائے اور ان کے خلاف فوری طور پر ایکشن لیا جائے۔ مقصد ہے وہ یہ ہے کہ مجھے اپنی ٹیچنگ کمیونٹی کو سپورٹ کرنا ہے، انہیں میری سپورٹ کی اس وقت ضرورت ہے، وہ بہت ڈاؤن ہے اس طرح کے الزامات سننے کے بعد، اور مجھے ان کو سپورٹ کرنا ہے اور مجھے انہیں بتانا ہے کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہم تمام ٹیچرز یہاں پر، اکیڈیمک سٹاف ایسوسی ایشن بھی موجود ہے، ہم تمام ڈینز ہیں یہاں پر، ہمارے باقی ٹیچرز ہیں، فیمیل ٹیچرز ہیں، صرف اور صرف ہم اس وقت یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم سب ایک پیج پر ہیں اور ہم اپنی ٹیچرز کے وقار کو مجروح نہیں ہونے دیں گے۔ ہم اس وقت ہمارے جمع ہونے کا مقصد یہ ہے کہ کوئی بھی آئے گا XYZ اور ہم پر اس طرح کی باتیں کرے گا، ہم اسے کنڈیم کرتے ہیں اور ہم اپنی کمیونٹی سے بھی کہتے ہیں کہ ان کو سچ اور جھوٹ کا پتہ ہونا چاہیے۔ تھی الزامات کی، لیکن یہاں پر 4-5 لوگوں کے علاوہ کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ یعنی اگر یہ اسٹینڈ اس وقت کھڑی ہوتی ہے اور اس وقت آپ ساتھ کھڑے ہوتے سارے لوگ، تو یونیورسٹی میں جو پروپیگنڈا ہو رہا تھا وہ شاید اتنا نہ ہوتا۔ مطلب یونیورسٹی کو دیکھیں، یعنی اس طرح کی جو اب ایک خاتون کے حوالے سے جو آپ نے اچھا ہے، میں یہ نہیں اس کو نہیں بہت اچھا کیا ہے، ہونا چاہیے، لیکن جب پوری یونیورسٹی جلگار میں تھی اس وقت یہاں پر چند لوگ کھڑے تھے، میں دیکھ رہا تھا اس میں، یعنی اتنی اسٹرینتھ نہیں تھی۔ اس وقت اتنی اسٹرینتھ ہوتی تو یہ حالات نہ ہوتے۔ ٹی وی پہ یہ پیپر دیا تھا، وہ ریکارڈ پہ موجود ہے کہ یونیورسٹی کو بدنام نہ کیا جائے۔ اس وقت یونیورسٹی الزامات کی ضرورت، میں نے کہا تھا ایک آزادانہ شفاف انکوائری کروائی جائے، اگر کوئی ملوث ہے تو اس کے خلاف کارروائی کی جائے، لیکن اس طریقے سے ایک میڈیا کمپین نہ چلائی جائے یونیورسٹی کے خلاف اور یونیورسٹی کو بدنام نہ کیا جائے۔ ویری فرسٹ ان دا بگننگ جو ہے وہ میں نے اس وقت یہ سٹیٹمنٹ دی تھی، تو لیکن اس وقت
तूफान इतना शदीद उठाया गया था यूनिवर्सिटी के खिलाफ कि उसमें कोई सेन आवाज सुनने को तैयार ही नहीं था, ना वो आवाज सुनी जाती थी उस वक्त। लेकिन वक्त ने साबित किया कि वो एक शदीद किस्म की कैंपेन थी यूनिवर्सिटी